बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जियो टीवी नेटवर्क से डॉक्टर शाहिद मसूद। जो कुछ कल नमाज जुमा के दौरान रावलपिंडी की एक मस्जिद में हुआ, जो आज पेशावर में हुआ, जो इससे पहले बारहा हुआ, हो रहा है और खुदा जाने कब तक होता रहेगा, क्योंकि हर आम शहरी, बच्चे, औरतें, बूढ़े, जवान और क्या मुल्क में कानून का निफाज करने की जिम्मेदारी पर मामूर सिक्योरिटी एहलकार, बल्कि रियासत के दिफा पे मामूर सिपाह से वाबस्ता इंतहाई अहम और हसास ओहदों पर फायज अफसरान, उनसे कमतर रुतबों पर मौजूद आला अफसरान, फौजी, उनके अहले खाना, अब तो हर जगह, क्या बाजार मोहल्ला, मसाजिद, शाहराएं और क्या महफूज तरीन करार पाते हजारा पहरों में मौजूद तनसीबात, सब कुछ आग का भड़कता एक अलाव है जो मुसलसल भड़क रहा है। और अलमिया यह है कि बतौर कौम हम सवाए हर रोज एक एक करके अपने प्यारों को इस तरह अलविदा कह के अपनी बारी का इंतजार करने के अलावा ना तो कुछ करने के काबिल रहे और ना ही वो जोमा अकाबरीन जिन्हें तारीख और वक्त ने इन बिखरते कमजोर लम्हात हमारे सरों पर बतौर क़यादत मुसल्लत किया है, जो अपनी रविश, सलाहियत, ज़हनियत और सोच की सतह के बायस कौम को किसी भी तरह हिजान से निकालने में ना सिर्फ ये कि किसी किस्म की कोई दिलचस्पी नहीं रखते, बल्कि उसमें मजीद इजाफे का बड़ा सबब है। कहीं पढ़ा था कि चूंकि कुदरत का सारा निजाम ही असूलों के ताबे हुआ करता है, इसलिए यकीनन हर बस्ती में बड़े इंसानों की पैदाइश के भी कुछ असूल हुआ करते होंगे और शायद फिर कुदरत बड़े आदमियों को इनाम के तौर पर आबादियों में भेजती और सजा के तौर पर रोक लिया करती हो, क्योंकि मुमकिन है कुदरत भी ये सोचती हो कि वो एक बेहिस नाआशना कौम को बड़े लोग क्यों अता करे, क्योंकि उसे भी अपने अतिये की रुसवाई और बेकदरी नागवार गुजरती है। मुख्तार मसूद साहब अपनी तसनीफ आवाज दोस्त में इस फलसफे पे खूब बहस करते लिखते हैं कि नेमत का पहला हक ये हुआ करता है कि इंसान उसका शुक्र अदा करे। दिल में शुक्र हो तो वो रोशन और ना हो तो वो पत्थर बन जाता है। बार बार हिदायत हुई कि खुदा को याद और उसका शुक्र अदा करते हैं, और जो कौमें या मुल्क इस मेजान पे पूरा उतरे उन्हें बड़े लोग अता होते हैं, और जहां इल्म की, इंसानी इक़दार की, असूलों की, इंसाफ की पामाली होती रहे, वहां सजा के तौर पे हर तरफ आदमजादों इंसानों की सूरत वो माशरे तश्कील पा गए जहां ना काफिले का कोई रहबर, ना मंजिल और ना ही सफर की कोई सिमत। मुल्क ब्रेकिंग न्यूज के हवाले हो चुका है, और एन तब जब तमाम तर दुनिया पाकिस्तान को अपनी बहस का मरकज बनाए, इसके हाल और मुस्तकबिल के फैसले कर रही है, ना तो हम बतौर कौम और ना ही हम पर उतरे कायदीन अपने इक़्तिदार के तवील तर होने या फिर कानून को मात देते खजानों में इजाफे के अलावा कुछ और सोचने पर आमादा या फिर उसकी सलाहियत ही रखते हैं, जैसे पहले बयान होता रहा। और तभी मैं गुजरे कई प्रोग्रामों में एक मुतअद्दिद बार बगदाद के उस दौर का तज़किरा करता रहा हूं जब हुक्मरां ही नहीं, उस दौर के अवाम और खवा सच और हक कहने वालों का तमस्खुर उड़ाते, उन्हें कोड़े मारते, जंजीरों में जकड़ते, फतवे सादर कर रहे थे, दलीलें और तावीलें तलाश कर रहे थे, और हलाकू खान का लश्कर धूल उड़ाता अपने घोड़ों की टापों तले उन्हें रोंदने चला रहा था। अगर अभी किसी में गौर और फिक्र की सलाहियत बची है तो तवज्जो फरमाइए कि हो क्या रहा है और हमारे कायदीन की तरफ से सोचा या कहा क्या जा रहा है। अमेरिका समेत तमाम तर दुनिया इस्लामी अफगानिस्तान से अपने अहदाफ पाकिस्तान की तरफ मुंतकिल करती, अलकायदा की अहम तरीन क़यादत के हमारे कबाइली इलाकों के बाद अब बलोचिस्तान में कोयटा शूरों की सूरत मुंतकिल हो जाने पर इत्तेफाक करती नजर आ रही है। 30,000 मजीद फौज इस खित्ते में उतरने जा रही है अमरीका की, और कोई दो आ रहा है अब मौजूद नहीं कि अमरीकी और इत्तेहादी फौज की जंग का दायराकार हमारी सरजमीन पर मजीद वसी हो के उस आग पे तेल का मजीद छिड़काव करने जा रहा है जो पहले ही यह रोज हमारी बस्तियों को निकल रही है। और कौम इंतहाई मुतमईन और खुश लिबास चेहरों को सुबह शाम अपनी पे दहशतगर्दी की कमर तोड़ दी जाएगी, सर फोड़ दिया जाएगा, कानून के शिकंजे से कोई बच नहीं पाएगा, वगैरह वगैरह जैसे खिताबात उन शख्सियत की जबानी सुन रहे हैं जो खुद मुल्क को बदतरीन माशी दहशतगर्दी यानी फाइनेंशियल टेररिज्म में झोंकने के बाद इस लम्हे सलाखों के पीछे हथकड़ियां लगे। यूं खड़े होने चाहिए थे कि उन्होंने खुद कानून की धज्जियां बखेरते 28 नवंबर को एनआरओ के दम तोड़ जाने के बावजूद अब पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी की बहाल होते रुकन बैरिस्टर इत्तेजाज अहसन के मशवरे पर अमल करना भी मुनासिब तस्वुर नहीं किया कि 28 तारीख के बाद एनआरओ ज़दगान को जमानतें करवानी पड़ेंगी।
کئی روز گزرنے کے باوجود کسی NRO زدہ شخص نے ماسوائے پنجاب کی کسی ایک آدھ مشیر نہ تو خود کسی اخلاق جسے وہ کون سی چڑیا کا نام تصور کرتے ہیں کسی اخلاقی دباؤ کے تحت نہ تو استعفیٰ دیا ہے اور نہ ہی برطرف ہوئے، نہ ECL بحال ہوئی، نہ نیب نے دوبارہ اپنے دفتر ان کے خلاف کھولے کہ ایک ماتحت ادارہ کیوں کر اپنے سربراہان کے خلاف کارروائی کا تصور بھی کر سکتا ہے، اور ایک انتہائی شرمناک اور بھونڈی حرکت سرکاری سطح پہ اپنے ہی خلاف ثبوت ضائع کرنے کی ان 12 ڈبوں کے سوئٹزرلینڈ سے غائب کروائے جانے کی صورت دنیا حیرت سے دیکھ رہی ہے، اور پھر اچانک اس مرحلے پہ جبکہ NRO کی پارلیمنٹ سے منظوری میں ناکامی کے بعد تمام دنیا، تمام قوم اس ملک کے 1.65 ارب روپے مالیت کے NRO پہ فیصلہ صادر کرتے سپریم کورٹ کے اس فل کورٹ کی کارروائی کے آغاز کی منتظر تھی، اور جہاں اب عام ترین تاریخی فیصلوں کے بعد پیدا ہوتے سیاسی منظرناموں پر بحث بھی چھڑ چکی، اچانک ان تاریکیوں سے مشرف دور کے 60 ارب روپے کے معاف کیے گئے قرضوں کی فہرست خود بخود کہیں کسی نے باقاعدہ پیش بھی نہیں کی، غالباً خود ہی اپنے آپ منظر عام پہ آ گئی۔ یہاں یہ انتہائی دلچسپ رہا کہ اس فہرست کے پردہ غیب سے طلوع ہونے سے پہلے ہی ان شخصیات کے خلاف کارروائی کا مطالبہ سب سے پہلے وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف صاحب اور پھر ہمارے محترم وفاقی وزیر پارلیمانی امور بابر ایوان صاحب کی جانب سے ہوا تھا، جو کہ خود اس وقت ایک زیر سماعت مقدمے کے دوران رشوت لیے جانے کے عدالت میں دیے گئے اقبالی بیانات کے بعد مصائب کا شکار ہو کے یہاں تک ایک حیران کن بیان داغ چکے ہیں کہ ان کے خلاف کوئی قادیانی لابی سازش کر رہی ہے، اور تیزی سے وقوع پذیر ہوتے واقعات کے دوران کہیں موقع ملا تو بابر ایوان صاحب سے اس بیان کی تشریح بھی طلب کرنے کی کوشش کریں گے، لیکن یہ 60 ارب روپے کے قرضے معاف بیان کرتی اس فہرست کا حسن یہ ہے کہ جس طرح NRO سے فیض یاب ہوتے 3000 کے لگ بھگ زما، جن کے 8000 مقدمات کی تفصیلات منظر عام پہ آنے کے بعد پیپلز پارٹی اور متحدہ قومی موومنٹ دفاعی پوزیشن میں جا کھڑی ہوئی تھی، یہ فہرست مشرف صاحب کے مقربین بشمول متعدد جرنلز، بیوروکریٹس اور سب سے بڑھ کے چودھری صاحبان کے تقریباً تمام اہل خانہ اور مسلم لیگ قائد اعظم سے ہی وابستہ دیگر سیاستدانوں کو ہدف پہ رکھتی ہے۔ میں یہاں وہ دلچسپ نقطہ دہرا دوں کہ یہ فہرست اچانک منظر عام پہ اس حوالے سے سامنے آئی ہے کہ قومی اسمبلی کے سرکاری ریکارڈز کے مطابق، اور اس فہرست کو اگر NRO فہرست کے ساتھ جوڑ کے پڑھا جائے تو پیپلز پارٹی MQM اور مسلم لیگ قائد اعظم کے بعد صرف اور صرف اب مسلم لیگ نواز ہی کی قیادت تمام تر گناہوں سے پاک صاف ہو کے ملکی سیاست میں ابھرتی نظر آتی ہے، کیونکہ یہ بھی ایک عجب بیان سامنے پیپلز پارٹی کے وزراء کا سامنے آ رہا ہے کہ مشرف دور سے پہلے یعنی 1985 سے 1999 تک، یعنی جب بار بار پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز اقتدار کی میوزیکل چیئرز پہ باری باری بیٹھتے رہے تو سب نے جرائم کیے، کرپشن کی، قرضے معاف کروائے، لیکن ثبوت کہاں گیا؟ اسلام آباد سے یہ خبریں آئیں کہ اس دور کا یعنی 1985 سے 99 تک کے درمیان کا ریکارڈ کہیں جل گیا ہے، غائب ہو گیا ہے، ضائع ہو گیا ہے۔ جبکہ اسی خبر میں یہ بھی کہا گیا کہ 1985 اور 99 کے دوران یعنی مشرف صاحب کی آمد سے پہلے 120 ارب روپے کے غالباً قرضے معاف ہوئے، لیکن سوال وہی کہ وہ فہرست جس میں ممکن ہے مسلم لیگ نواز یا پھر NRO مقدمات سے ہٹ کر پیپلز پارٹی والوں کے قرضے والے کھاتے بھی ہوں، وہ کہاں گئی؟ اچانک منظر عام پہ آتی اس فہرست سے جہاں اس بار مسلم لیگ قائد اعظم اور مشرف صاحب کے رفقا اور اس سے پہلے NRO فہرست میں پیپلز پارٹی اور MQM ذرائع ابلاغ میں دفاعی پوزیشن اختیار کر چکے ہیں، یاد کیجئے تو یہ سلسلہ اس سے پہلے مسلم لیگ نواز کے ساتھ اچانک بریگیڈیئر امتیاز باللہ کے منظر عام پہ آنے کی صورت داستان کو غالباً وہاں سے شروع کرتا ہے، جہاں یادداشتوں میں ایک بار پھر 1988 کے بعد IGI کی تشکیل اور خفیہ بینک اکاؤنٹ سے باقاعدہ تک کے ISI افسران کی جانب سے بھاری رقوم کی تقسیم تازہ ہو گئی تھی۔ گویا ذرائع ابلاغ میں خود کو بچانے سے زیادہ دوسروں پر کیچڑ اچھالنے کی حکمت عملی نے آج ہمارے قائدین کو باری باری ایک دوسرے کے ہاتھوں اس ملک کی اشرافیہ کے لیے تعمیر تشکیل کیے گئے شاہی حمام میں بے لباس یوں لا کھڑا کیا ہے کہ یہاں صنعتکار بھی موجود ہیں ان فہرستوں میں، بیوروکریٹس بھی ہیں، اور سب سے بڑھ کے ہولی کاؤ مقدس گائے کا رتبہ اختیار کرتی ہماری اسٹیبلشمنٹ کے